अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहसान उल्लाह और मेरा आज का टॉपिक है माफ करना। माफ कर देना बहुत ही बड़ी सिफ्त है। जब भी आप किसी को माफ करें तो मुकम्मल तौर पे माफ किया करें, बॉटम ऑफ हार्ट से माफ किया करें, दिल की इंतहाई गहराइयों से माफ किया करें। जब आप किसी को दिल की इंतहाई गहराइयों से माफ करते हैं तो वो आपके दिल का बोझ हल्का होता है और आप खुद को आज़ाद महसूस करते हैं। और जब आप किसी को दिल की इंतहाई गहराइयों से माफ नहीं करते तो वो आपके दिल के ऊपर एक बोझ रहता है और आप खुद को कैदी ही महसूस करते हैं। इसी हवाला से मैं जावेद चौधरी साहब का एक कॉलम डिस्कस करने जा रहा हूँ। नेल्सन मंडेला एक इनकलाबी शख्सियत थे। जो नेल्सन मंडेला 2004 में अपनी रिटायरमेंट के बाद बहुत ज़्यादा अलील हो गए। कैंसर, दिल की बीमारी और दूसरे अमराज ने उन्हें घेर लिया। हुकूमत ने उनके घर को हॉस्पिटल और दर्जनों डॉक्टरों को उनका मुआलिज बना दिया। इन डॉक्टर्स की टीम में एक यंग डॉक्टर काशिफ मुस्तफ़ा का भी नाम आता है, जिनका तल्लक पाकिस्तान से है। ये एक यंग कार्डियोलॉजिस्ट हैं। इन्होंने लंदन से अपनी तालीम मुकम्मल की और उसके बाद साउथ अफ्रीका में अपनी इन्होंने जॉब शुरू कर दी। ये नाइट ड्यूटी पर होते थे। उन्होंने बताया कि नेल्सन मंडेला साहब को देसी टाइप की चिकन कढ़ाई बहुत ज़्यादा पसंद थी। एक रात उन्होंने चिकन कढ़ाई बनवाई और हम सब ने मिलकर इकट्ठे खाना खाया। खाने से फरागत के बाद नेल्सन मंडेला साहब अपने बेडरूम में सोने के लिए चले गए। तो वो बताते हैं कि वो भी उनके बेडरूम में उनके साथ ही होते थे और सारी रात उनके साथ ही वो रहते थे। बेडरूम में जाने के बाद वो इसी चेयर पर लेट के उन्होंने अपनी आंखें बंद कर लीं। कुछ ही देर के बाद उन्होंने अपनी आंखें खोली और मुझसे मुखातब हुए। फरवरी 1990 की बात है, जब मैं 27 साल और 10 माह की कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त करने के बाद अपने रिलीज पेपर के ऊपर साइन किए तो मुझे बहुत खुशी हुई। ये मेरे लिए बहुत ही शानदार दिन था। मैं बहुत खुश हुआ। मैंने नए कपड़े पहने, अपना सामान लिया और जेल से बाहर चला गया। बाहर खुली फिजा में मैंने सांस लिया। बहुत ही अरसे के बाद मैंने खुली फिजा में सांस लिया और खुले आसमान को मैंने अपनी आंखों से देखा। मैंने खुद मुख्तार परिंदों को भी फिजा में परवाज करते हुए देखा। मैं सड़क पर कभी इधर जा रहा था भागता हुआ और कभी इधर भागता हुआ जा रहा था। मैं बहुत एंजॉयमेंट कर रहा था। मैं खूब कह के लगा रहा था। ये मेरे लिए बहुत ही शानदार दिन था। उसके बाद मैं जेल के अहाता से बाहर चला गया। बाहर मेरा ड्राइवर गाड़ी के साथ इंतज़ार कर रहा था। तो मैं ड्राइवर के साथ बगलगीर हुआ और उसके साथ बैठ के मैं घर के लिए रवाना हो गया। हम गाड़ी अभी थोड़ी ही चली थी तो मैंने ड्राइवर को रुकने का इशारा किया। ड्राइवर बहुत ज़्यादा हैरान हुआ। उसके बाद मैं दोबारा जेल में चला गया तो मैंने हर एक वार्डन से उधर ड्यूटी पर था उससे पुरजोश अंदाज में कहा, आई फॉरगिव यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माई हार्ट। मैं तुम्हें अपने दिल की इंतहाई गहराइयों से माफ़ करता हूँ। ये अल्फाज मैंने बहुत ही जोश में और वलवला अंदाज से कहे और हर एक वार्डन से कहे। और जितने भी उधर गोरे वार्डन थे जो जिन्होंने मेरे ऊपर तशद्दुद किए थे, जिन्होंने मेरे ऊपर मुजालम किए थे, जिन्हें मेरे साथ ज्यादती की थी, और हर एक गोरे वार्डन से मैंने ये लफ्ज़ दोहराए कि मैं तुम्हें अपने दिल की इंतहाई गहराइयों से माफ़ करता हूँ। और जितने भी गोरे वार्डन उधर मौजूद थे वो सब बहुत हैरान हुए और हैरानगी से मेरी तरफ देखने लगे। उसके बाद दोबारा मैं जेल के हाथा से बाहर आया और हम गाड़ी में बैठ कर घर आ गए। डॉक्टर काशिफ मुस्तफ़ा साहब कहते हैं कि नेल्सन मंडेला साहब को साउथ अफ्रीका में माडीपा भी कहते हैं। माडीपा का मतलब है बड़े अब्बा या बड़े बाप। तो मैंने नेल्सन मंडेला साहब से कहा, माडीपा व्हाई डिड यू हैव टू डू दिस, आपको ये करने की क्या ज़रूरत थी। तो नेल्सन मंडेला साहब ने कहा कि मैं अगर उन्हें माफ़ ना करता तो आज़ादी और रिहाई के बाद भी मैं कैदी ही रहता। नेल्सन मंडेला यकीनन एक बड़े इंसान थे और हर बड़ा इंसान ये जानता है कि वो जेल या हवालात से आज़ादी के बाद आज़ाद नहीं होता, बल्कि वो तब रहा होता है जब वो अपने दुश्मन और उस शख्स को जिसने उसके ऊपर जुल्म किया होता है उसको माफ़ करता है, तभी वो रहा होता है। और आप जितने भी बड़े लोगों की बायोग्राफी पढ़ेंगे तो आपको उनमें ये सिफत अक्सर मिलेगी, वो लोगों को माफ़ करने वाले होंगे। अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का फ़तह किया तो उन्होंने भी सबको दिल की इंतहाई गहराइयों से माफ़ किया। जिन्होंने उनके रास्ते में कांटे बिछाए थे, जिन्होंने उनके ऊपर कूड़ा फेंका था, जिन्होंने उनके ऊपर
پتھر برسائے تھے، آپ نے سب کو اپنے دل کی انتہائی گہرائیوں سے معاف کر دیا تھا۔ اور آپ کو میں مزید بتاتا چلوں، آپ جتنے بھی بڑے لوگ اور بڑے انسان دیکھیں گے ان میں اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی نہ کسی سنت کی پیروی ضرور پائی جاتی ہوگی، اور تبھی وہ بڑے انسان بنتے ہیں۔ نیلسن منڈیلا کا انہوں نے ایک اور واقعہ بتایا۔ وہ بتاتے ہیں کہ نیلسن منڈیلا جب صدر بنے تو وہ ٹریول کر رہے تھے، تو رستے میں وہ ایک ریسٹورینٹ پر رکے، کھانے کے لیے رکے، ریسٹورینٹ کے اندر گئے، اور جو وہ ادھر بیٹھے جا کر تو انہوں نے ایک گورے کو دیکھا، بوڑھے گورے کو دیکھا، وہ ادھر بیٹھا ہوا تھا، اکیلا بیٹھا ہوا تھا۔ تو نیلسن منڈیلا نے اپنے سٹاف کے ایک ممبر سے اس کے کان میں کوئی بات کی، تو اس کے بعد وہ سٹاف ممبر اس گورے بوڑھے کی طرف چلا گیا، اس نے اس سے بات کی۔ گورا بہت زیادہ پریشان تھا، بہت زیادہ اسے تعجب ہو رہا تھا، اور بہت زیادہ اس کے اوپر کپ کپی تاری ہو رہی تھی۔ سٹاف ممبر نے اس سے بات کی کہ ملک کے صدر آپ کے ساتھ کھانا چاہتے ہیں، آپ ادھر آ جائیں۔ وہ بہت زیادہ گھبرایا ہوا تھا، وہ مان نہیں رہا تھا، تو سٹاف ممبر اس کو منا کر ادھر لے آیا۔ نیلسن منڈیلا نے خود کھڑے ہو کر اس کا استقبال کیا، اس کو گلے سے لگایا اور اس کو بیٹھنے کا بولا۔ جب وہ ادھر بیٹھا تو نیلسن منڈیلا نے خود اس کو کھانا سرو کیا، اس کو برتن میں کھانا ڈال کر دیا، اور خود اس کو پانی ڈال کر دیا، اور پانی اس کو پینے کے لیے پیش کیا۔ اور جب بھی اس بوڑھے گورے کو کھانے کے دوران پانی کی ضرورت ہوتی تو نیلسن منڈیلا خود اس کو پانی سرو کرتے، خود اس کو پانی پیش کرتے، اور کتنی ہی دفعہ انہوں نے اس کو پانی ادھر پیش کیا۔ بوڑھا گورا بہت زیادہ پریشان تھا، اس کے ہاتھوں میں کپ کپی تاری تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اور جب وہ بوڑھا گورا کھانے سے فارغ ہوا تو نیلسن منڈیلا نے خود اٹھ کر اس کو گاڑی تک چھوڑا اور اس کو سی آف کیا۔ نیلسن منڈیلا کے سٹاف میں اس وقت سینئر وزراء بھی تھے، آرمی چیف بھی تھا، ایئر چیف بھی تھا۔ ان کے سٹاف ممبر میں سے ایک شخص بولا، سر ابھی تک لگتا ہے گورے ہمیں اپنا صدر اور اپنا حکمران نہیں مان پائے، اسی وجہ سے وہ اتنا زیادہ پریشان ہیں، اور اسی وجہ سے ان کی آنکھوں میں دیکھیں آنسو نکل آئے تھے، اس کے ہاتھوں میں کپ کپی تاری تھی۔ تو نیلسن منڈیلا بولے، آپ کیا یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ اس لیے پریشان تھا کہ اس کے سامنے ایک سیاہ فام صدر بیٹھا ہوا ہے، ایک کالا صدر بیٹھا ہوا ہے؟ تو ان کے سٹاف ممبر نے بولا، جی سر۔ تو نیلسن منڈیلا بولے، ایسی بات نہیں ہے، یہ وجہ نہیں تھی، وجہ یہ ہے، یہ بوڑھا گورا اس وقت میرے اوپر نگران تھا جب میں جیل میں تھا، یہ 10 سال تک میرے اوپر نگران رہا، اس نے میرے اوپر بہت زیادہ مظالم کیے، اس نے میرے اوپر بہت زیادہ تشدد کیے، اور جب میں پیاس سے نڈال ہو جاتا، میں اسے پانی مانگتا تو یہ مجھے پانی نہ دیتا، بلکہ یہ دوسری سائڈ پہ کھڑے ہو کے میرے اوپر پیشاب کر دیتا، اس نے مجھے بہت زیادہ اذیت دی۔ اور جو ادھر سٹاف موجود تھا سب کی آنکھیں بھر آئیں۔ تو سٹاف ممبر بولے، کیا سر آپ کو اس کے اوپر غصہ نہیں آیا؟ تو نیلسن منڈیلا نے کہا، ضرور آیا، مجھے اس کے اوپر بہت زیادہ غصہ آیا، مجھے بہت شدید ہی غصہ آیا، لیکن میں نے اسے بدلہ نہیں لیا، کیونکہ میں ابھی اس سے بھی زیادہ مضبوط پوزیشن میں موجود ہوں، میں اسے بدلہ لے سکتا ہوں، لیکن پھر میرے اور اس میں کیا فرق رہ جائے گا، میں تو پھر اس سے بھی بدتر ہو جاؤں گا۔ تو نیلسن منڈیلا نے ایک اور تاریخی الفاظ کہے، کسی سے بدلہ لینے سے بہتر ہے آپ اس کو معاف کر دیں، معاف کر دینے سے بڑا کوئی انتقام نہیں، میں نے ابھی اس کو معاف کیا ہے تو یہ مجھے نسلوں تک یاد رکھے گا، یہ مجھے کئی نسلوں تک یاد رکھے گا۔ آپ بھی لوگوں کو معاف کر دیا کریں، ان سے بدلہ نہ لیا کریں، عظیم آدمی بنا کریں، بدلہ لینے والا عظیم نہیں ہوتا، معاف کر دینے والا بڑا اور عظیم ہوتا ہے، اور معاف کر دینے سے بڑا کوئی انتقام نہیں ہے، معاف کر دینے والا ہی بڑا انسان ہوتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔